मजीद डिस्कस करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सलमान व्यूज़। मुझे कहते हैं मोहम्मद सलमान सिद्दीकी। बहुत अरसे से सोच रहा था कि आप लोगों से बात करूं और अपने जज्बात को शेयर करूं, लेकिन कुछ हालात ऐसे थे कि एक तो ये कि पीटीआई का लॉन्ग मार्च था जिसके बायस वो एक हॉट इशू बना हुआ था, इसके बायस मैं बात नहीं कर सका। और फिर उसके बाद जो अपॉइंटमेंट थी न्यू आर्मी चीफ की, वो भी जारी बात है एक बर्निंग इशू था, जिसकी वजह से इस टॉपिक को थोड़ा सा मैंने क्लोज़अप तो नहीं किया खैर, लेकिन ये है कि उसको थोड़ा सा डिले किया। ख़वातीन और हज़रात, मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी साहब हमें नहीं रहे, हमारे एक बड़े बुज़ुर्ग थे, हमारा उनसे ख़ानदानी ताल्लुक़ था। मैं एक अहवाल थोड़ा सा सुनाना चाहूँगा उनसे आखिरी मुलाकात का, और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि सीनियर कुछ सहाफ़ी हैं, उन्होंने मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब के बारे में क्या कलमात अदा किए। ये तकरीबन 2015 की बात है, फरवरी 2015, यानी कि आप समझ लें कि आज से कोई 6-7 साल पहले, 7 साल पहले। तो मैं कराची जाने का मुझे इत्तेफाक हुआ, वहाँ मेरी कज़न की शादी थी। तो कराची में दारुल उलूम जब हम गए तो वहाँ पे मेरी मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब से मुलाकात हुई। मुलाकात तो खैर बहुत मुख्तसर थी, चूँकि वो मस्जिद में मगरिब की नमाज के बाद का टाइम था, और मुलाकात मुख्तसर थी लेकिन बड़ी ज़बरदस्त थी। उन्होंने हाल अहवाल पूछा, और उससे पहले चूँकि मेरे वालिद साहब उनसे मिल के गए थे थोड़ी देर पहले, लेकिन उस वक्त मैं नहीं जा सका था। तो उन्होंने मुझे कहा कि हाँ, आपके वालिद साहब ने मुझे बताया है आपका। तो उस वक्त खैर मेरे कुछ मामलात थे, उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको आपके मामलात में आसानी फरमाए। तो और बहुत लाइवली किस्म के इंसान थे। मैं ये बताने का मकसद ये है कि वो बहुत ही लाइवली किस्म के इंसान थे। और फिर उसके बाद उन्होंने दुआए कलिमात कही, फिर उनसे मैंने इजाज़त चाही। मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब जो थे, ख़वातीन हज़रात, वो ऐसे थे कि हर मामले में दिलचस्पी लेते थे। दारुल उलूम की तामीर के हवाले से भी बहुत दिलचस्पी लेते थे, तामीराती काम में। और आप देखें कि जो दारुल उलूम कराची अगर आप जाएँ, कोरंगी में जो वाक़ है, तो आप देखें कि इतनी खूबसूरत डिज़ाइन की जो मस्जिद है उसमें उसकी तामीर में कहीं पे मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब का भी ज़ाहिर बात है अमल दखल है, क्योंकि वो सरबराह थे दारुल उलूम कराची के। और मुफ्ती रफ़ी उस्मानी मरहूम और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, उनकी एक जोड़ी थी, और ये जोड़ी पिछले 75 बरस से थी और बहुत ज़बरदस्त किस्म की जोड़ी थी। कोई भी इल्मी मसला होता था तो मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब और तकी उस्मानी साहब से पूछा जाता था। और अब मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ज़ाहिर बात है अकेले रह गए हैं, क्योंकि रफ़ी उस्मानी साहब की वफ़ात हुई। और ज़ाहिर बात है हर एक को जाना है, तो अल्लाह ताला उनको बस जन्नतुल फिरदौस से जगह अता फरमाए और उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। अब हम आपको दिखाते हैं कुछ सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने क्या कहा। सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे कि डॉक्टर शाहिद मसूद साहब जो हैं, थोड़ा सा मैं उनका अगर आपको बताऊं कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब और रफ़ी उस्मानी साहब से उनका एक ताल्लुक़ रहा है, और शायद गालिबन अभी भी हो। ख़ास तौर पे जब ये लाल मस्जिद का वाक़या हुआ तो डॉक्टर शाहिद मसूद इंटरव्यू करते रहे मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब का भी और तकी उस्मानी साहब का भी। और इसके साथ साथ जब हदूद ऑर्डिनेंस जनरल मुशर्रफ ने, आप लोगों को शायद याद हो कि एक हदूद ऑर्डिनेंस जनरल मुशर्रफ लाए थे, उस ज़माने में भी मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के साथ उनकी बातचीत रही। और मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब और तकी उस्मानी, मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब को खैर टीवी पे लाने वाले भी, सबसे पहले टीवी पे लाने वाले भी डॉक्टर शाहिद मसूद थे। उसके बाद मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब से भी इनके इंटरव्यूज़ वगैरह हुए। तो पहले आपको उनका तासुर सुनाते हैं और फिर उसके बाद जो बात करते हैं। मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब एक इस दौर का, इस अहद का एक बड़ा नाम, बहुत बड़ा, मुफ्ती आज़म पाकिस्तान, और एक इंतहाई शफीक शख्सियत, एक इंतहाई यानी आलिम, एक बड़ा आलिम। और मैं ये बड़ा आलिम जब कह रहा हूँ तो मैं उसको किसी जोग्राफी के अंदर उनका नाम नहीं रख रहा कि वो सिर्फ जो हैं वो, मैं उनको कह रहा हूँ कि वो सिर्फ पाकिस्तान की हद तक, बल्कि वो आलमी सतह पे एक बहुत बड़ा नाम। तो मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब रहलत फरमा गए, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। उनसे बहुत सी मुलाकातें रहीं, उनको बहुत पढ़ा, बहुत सुना। और ये वो उन शख्सियात में से कि जो मतलब इस दौर में, मतलब बस अल्लाह ताला उनके दर्जात, हम तो उनके दर्जात बुलंद फरमाए। और तकी उस्मानी साहब जो उनके भाई छोटे, अल्लाह ताला उनको और उनके तमाम जो लाखों करोड़ों चाहने वाले हैं दुनिया में, अल्लाह ताला सबको सब्र जमील अता फरमाए।
اور یہ وہ لوگ ہیں جن کی مطلب جن کی کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہے. مطلب صرف سوائے اس کے کہ لوگوں نے اگر کچھ سمجھنا ہو کچھ پڑھنا ہو تو رفیع عثمانی صاحب کی کتب یا ان کے لیکچرز جو اویلیبل ہوں ان کو سنیں. جی تو ناظرین آپ نے دیکھا ڈاکٹر شاہد مسعود نے کس طریقے سے بڑے زبردست طریقے سے اپریشیٹ کیا مفتی رفیع عثمانی صاحب کی کاوشوں کو سراہا. اب ہم چلتے ہیں مجیب الرحمان شامی کی طرف. مجیب الرحمان شامی صاحب جو ہیں ان کا بڑا ہی گہرا تعلق تھا مفتی رفیع عثمانی اور تقی عثمانی صاحب کے ساتھ، اور بہت ہی چونکہ ان کے بھائی جو تھے ذکی کیفی مرحوم ان سے ان کی دوستی تھی. اسی طریقے سے مفتی رفیع عثمانی صاحب اور مفتی تقی عثمانی صاحب کا بھی مجیب الرحمان شامی صاحب کے ساتھ بہت اچھا تعلق تھا، ذاتی تعلق تھا. تو یہ تعلق کس نوعیت کا تھا، کس طرح کا تھا، آپ جب ان کے جذبات سنیں گے اور جس طریقے سے انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے، جس طریقے سے انہوں نے ٹریبیوٹ پیش کیا ہے، وہ جب آپ سنیں گے تو آپ کو ان کا مفتی رفیع عثمانی صاحب کے ساتھ تعلق کی نوعیت کا اندازہ ہوگا. تو وہ سن لیتے ہیں، پھر اس کے بعد آ کے دوبارہ وہ بات کرتے ہیں. رفیع عثمانی صاحب جن کو ہم مفتی اعظم پاکستان کہتے ہیں اور سمجھتے ہیں، اور 86 سال کی عمر میں انتقال کر گئے. بڑا ایک قریبی تعلق تھا ان سے. مفتی محمد شفیع صاحب کے صاحبزادے، مفتی تقی عثمانی صاحب کے بڑے بھائی. اور حقیقت یہ ہے کہ دارالعلوم کراچی جو ہے اس کے سربراہ اور ایک ایسے عالم دین تھے کہ جن کی کوئی کوئی نظیر نہیں ہے، کوئی ان جیسا دوسرا موجود نہیں ہے. ایک بڑے تحمل سے تدبر سے بات کرنے والے، کام کرنے والے، تحریک پاکستان سے جڑے ہوئے. وہ پاکستان کی تحریک میں مولانا شبیر احمد عثمانی کے ساتھ مفتی محمد شفیع صاحب ساتھ تھے، اور وہ بچہ مسلم لیگ دیوبند میں بنی. 400-600 بچے اس میں شریک تھے. تو بچہ مسلم لیگ جو تھی اس کے ساتھ وہ جلوس نکالتے تھے، اور اس کے وہ بڑے سالار تھے. اور کہنے لگے اسی وقت میں نے دیکھا اپنے بھائی ذکی کیفی مرحوم، ان کے پاس ایک لگا ہوا تھا پوسٹر سا جس پہ لکھا ہوتا پاکستان ہمارا ہے. بس وہاں پاکستان کا نام پہلی بار پڑھا اور پھر بس پاکستان ہمارا ہے. آخر دم تک وہ اس بات پہ نام لیتے رہے، یقین رکھتے رہے پاکستان ہمارا ہے. اور جو کچھ انہوں نے پاکستان کو دیا، ان کا دارالعلوم جو ہے وہ ہزاروں بچے وہاں سے تعلیم یافتہ ہوئے، اور ملک دنیا بھر میں اعتدال کے ساتھ اور احتیاط کے ساتھ اور ایک جوڑتے ہوئے لوگوں کو اسلام کا پیغام دے رہے ہیں. مفتی تقی عثمانی صاحب اور مفتی رفیع عثمانی صاحب یہ ہمارے ان کا اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، اور ان کا سایہ ہمارے سر پہ سلامت رکھے. بلکہ یہی نہیں شامی صاحب، ایسی جو قداور شخصیات ہیں ہمارے موجودہ دور کے جو ائمہ کرام ہیں، اللہ کرے وہ بھی ان کو فالو کریں. وہ 86 سال کی عمر پائی. دیکھیں میرے بیٹے عثمان کی شادی تھی 4 سال پہلے. میں نے ان سے درخواست کی، حضرت آپ نکاح پڑھائیے عثمان کا. انہوں نے کہا اب آپ نے کہہ دیا تو آنا پڑے گا. میں نے ان کو ٹکٹ بھجوایا، ان کو اور ان کے معاون کو، اور 2 ٹکٹ بھجوائے، اور وہ یہاں آ گئے. اور شرط ان کی یہ تھی کہ ایک گیدرنگ جو ہے مکسڈ نہیں ہونی چاہیے. میں نے کہا ہمارے ہاں تو مخلوط گیدرنگ ہوتی نہیں ہے، خواتین و حضرات الگ الگ بیٹھتے ہیں. تو نکاح پڑھایا، اور نکاح پڑھانے کے بعد رخصت ہوئے، اور میں نے دیکھا کہ وہ سلامی کے لفافے تھے. اگلے دن میں دیکھ رہا تھا تو ایک اس میں بھاری بھرکم لفافہ بھی موجود تھا. میں نے دیکھا یہ کس کی طرح لکھا ہو گیا؟ بھئی مفتی صاحب دے گئے تھے رفیع عثمانی. اچھا. وہ سارے پیسے جو ٹکٹ کے تھے وہ سلامی کی صورت میں انہوں نے لوٹا دی. تو حقیقت یہ ہے، میرا دل ایک ذاتی صدمہ بھی ہے اور قومی نقصان بھی ہے. بالکل. اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، ان کی مغفرت فرمائے اور ان کا نور بصیرت عام کر دے. جی تو سامعین آپ نے دیکھا اور سنا کس طریقے سے سینئر تجزیہ کار سینئر صحافیوں نے مفتی رفیع عثمانی صاحب کو خراج تحسین پیش کیا. مفتی رفیع عثمانی صاحب جو ہیں، ان جیسا نام، ان کی وفات جو خلا پیدا ہوا ہے وہ شاید پر ہونا بہت مشکل ہے. اللہ تعالیٰ ان کو قریب رحمت فرمائے اور مفتی تقی عثمانی صاحب کا سایہ ہمیشہ ہمارے اوپر سلامت رکھے. السلام علیکم.